अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वासफ भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वासफ भट्टी ऑफिशियल। नाज़रीन, कतर की अदालत ने 8 भारतीय नेवी अफसरान को सजाए मौत का हुक्म सुना दिया है। ये हुक्म क्यों सुनाया गया, इसके पीछे क्या रीजंस हैं, और भारतीय मीडिया इस सजाए मौत के हुक्म को लेके बहुत वावेला और शोर मचा रहा है, लेकिन ये नहीं बता रहा कि इसके पीछे क्या रीज़न है। और इसी तरह भारतीय दफ्तर खारजा से जब ये किसी को सहाफ़ी ने क्वेश्चन पूछा कि इन अफसरान को क्यों सजाए मौत दी गई है, तो उनका ये कहना था कि हम मजम्मत करते हैं, हमने उनको कौंसलर रसाई दी है, उनकी फैमिली को भी हमने उनसे मुलाकातें करवाई हैं, हमने अपनी पूरी कोशिश की है, लेकिन कतरी अदालत ने या कतरी हुकूमत ने इसकी रीज़न जो है वो कॉन्फिडेंशियल रखी है, यानी कि पब्लिक नहीं की। 27,23,000 की आबादी का मुल्क 2.25 अरब की आबादी के मुल्क के सामने डट गया है, जबकि हम जो एटमी ताकत हैं, एटमी कुव्वत हैं, हम इस तरह की बहादुरी का और जवांमर्दी का मुजाहरा नहीं कर सके। इन भारतीय अफसरान को क्यों सजाए मौत दी गई, इसकी पीछे असल वजूहात क्या थीं, और फिर भारत का ये प्रोपेगेंडा कि ये कतरी अदालत ने ISI की इमा पर या हुकूमत पाकिस्तान की इमा पर इन अफसरान को सजाए मौत दी है। वो अफसरान वहाँ पे क्या कर रहे थे, किस मिशन पे गए हुए थे, और उनकी किन रीज़न्स की वजह से उनको सजाए मौत दी गई है, आज इस वीडियो में इन तमाम मौज़ूआत पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले नाज़रीन आपको ये बताते हैं कि ये 8 नेवी अफसरान जो भारत से मुख्तलिफ बड़े ओहदों पे, कमांडर ओहदों पे, कैप्टन के ओहदे पे रिटायर्ड थे। ये अल दोहरा एक टेक्नोलॉजी और सर्विस की ग्लोबल कंपनी है जो कतरी दफाई जो उनकी वजारत है उसके लिए काम करते थे, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एक मिशन था जिसको ये लेके चल रहे थे। वो मिशन था स्टील्थ टेक्नोलॉजी की आबदोज़ें जो इटली और जर्मनी के इश्तराक से बन रही थी और कतर उनको हासिल करना चाह रहा था। ये स्टील्थ टेक्नोलॉजी की जो आबदोज़ें हैं, इसकी अहमियत का आप अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया ख़ुद इनको हासिल करने के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रहा है। इसकी एक बड़ी इसके अंदर क्वालिटी है। इस स्टील्थ जो टेक्नोलॉजी होती है ये इसी तरह होती है जैसे कि रेडार जो होता है वो किसी भी चीज़ को डिटेक्ट करता है, तो इसी तरह पानी के अंदर जो आबदोज़ों को या इस तरह के जो हथियार लेकर लेस आबदोज़ें जाती हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए एक आला होता है, जैसे वहाँ पे रेडार होता है, पानी के अंदर सोनार होता है। तो ये जो स्टील्थ टेक्नोलॉजी की आबदोज़ें होती हैं इनके अंदर ये क्वालिटी होती है कि ये उसको चकमा देख के जो है ये सोनार की उस ट्रैकिंग में नहीं आती। तो ये जो अफसरान थे 8 अफसरान, ये उस कंपनी में जो कतरी वजारत दफा के लिए काम कर रही थी उसमें बड़े ओहदों पे जो थे ये वहाँ पे तैनात थे, और इनके अलावा और भी बहुत से भारतीय शहरी जो हैं उस कंपनी में मुलाजम थे जो वजारत दिफा, जो कतरी वजारत दिफा है उसके लिए काम कर रही थी। अब इन पर क्या इल्ज़ाम हुआ, किस वजह से इनको सजाए मौत दी गई, तो ये अगस्त 2022 में जो कतरी जो इंटेलिजेंस सर्विस है उनको ये पता चला कि ये जो 8 अफसरान हैं इनकी जो खुफिया पैगाम रसानी थी इसराइल के साथ, उनको उसको जो है वो उन्होंने डिटेक्ट कर लिया, और उसके बाद अगस्त 2022 से जो है वो इनको गिरफ्तार किया गया। ये जितनी भी सीक्रेट जो और दिफाई जो मालूमात थी वो इसराइल को जो है वो पहुंचाते थे, और ये जो कतरी इंटेलिजेंस थी इन्होंने इसको पकड़ लिया। अब वहाँ से लेके अब तक इंडिया ने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि किसी भी तरीके से इनको वहाँ से छुड़वा लिया जाए, क्योंकि 2 अफसरान ऐसे थे जिनकी फैमिलीज़ जो हैं वो कतर में रह रही थी, बाकी 6 लोगों की जो फैमिलियाँ थी वो इंडिया में रह रही थी। लेकिन कतर अपने इस मौक़िफ़ पे डटा रहा, और अभी 3-4 दिन पहले कतर की अदालत ने इन 8 अफसरान को जो है वो सजाए मौत का हुक्म सुना दिया है। इन 8 अफसरान में से कौन से अफसरान हैं, तो उसमें जो पहले नंबर पर है वो नवजोत सिंह गिल है, ये भारतीय बहरिया में कैप्टन था। इसके अलावा जो है वो दूसरा जो है वो कैप्टन सोहराब है, और इसके बाद जो है वो नंदू तिवारी है, कैप्टन बरिंदा कुमार वर्मा है, इसी तरह अमित नागपाल है, और सुरेल है, और राकेश है।
یہ وہ لوگ ہیں جن کو سزائے موت دی گئی ہے۔ اب بھارت نے اس کا سارا جو ملبہ، حالانکہ یہ کورٹ کا ایک فیصلہ ہے، کورٹ کے فیصلے میں اس کی ریزنز لکھی ہوئی ہیں، لیکن آپ بھارت کے جتنے بھی پچھلے 4 سے 5 دنوں کے جتنے بھی بڑے اخبارات ہیں آپ ان کو بھی دیکھ لیں، ان کے میڈیا کو بھی دیکھ لیں، تو ہر جگہ پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ریزن کا نہیں پتہ، کوئی ریزن پبلک نہیں کی گئی۔ لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی بھی کمپیٹنٹ کورٹ ہو، اگر اس نے سزائے موت کا ڈیتھ پلینٹی کا حکم دیا ہو تو اس نے تو اس کی ریزن لکھنی ہوتی ہیں۔ تو ان کو یہ پتا تھا کہ یہ جو افسران تھے یہ اسرائیل کے لیے کام کر رہے تھے، اسرائیل کو خفیہ معلومات دے رہے تھے۔ اب آپ اس چیز کو اس طرح سے بھی جوڑ سکتے ہیں کہ بھارت جو ہے پورے مڈل ایسٹ میں جو ہے اس نے اپنے جو بندے ہیں وہ اور یہ نیوی کے لوگ ہیں، پاکستان میں بھی جتنے لوگ پکڑے گئے ہیں یہ نیوی کے لوگ پکڑے گئے ہیں۔ ابھی وہ خالستان کی جو تحریک کا سکھ رہنما تھا کینیڈا میں جس کو قتل کیا گیا، ابھی اس کا معاملہ ابھی دبا نہیں تھا، تو یہ والا معاملہ جو ہے وہ شروع ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اس چیز سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو عربوں نے، جتنے بھی عرب ممالک ہیں جنہوں نے بھارت کے ساتھ بڑے اپنے قریبی مراسم اور بڑا تجارتی معاملات کر رہے تھے اور بڑے زیادہ آپس میں یہ کلوز تھے، تو ان کے ملکوں میں انہوں نے کس حد تک جو ہے وہ انٹرفیرنس کر لیا اور کس کس وزارت میں اور کس کس کمپنیوں میں انہوں نے اپنے بندے جو ہیں، خفیہ ایجنسیوں کے بندے جو ہیں وہ چھوڑے ہوئے ہیں۔ لیکن سب سے جو قابل فخر اور قابل تحسین بات یہ ہے کہ جیسے میں نے شروع میں اپنے انٹرو میں آپ کو بتایا تھا کہ ٹوٹل جو آبادی ہے قطر کی وہ 27,23,000 لوگوں پر مشتمل ہے اور چھوٹا سا ایک ملک ہے، لیکن اس نے دباؤ برداشت نہیں کیا، اس نے اپنی قومی سالمیت پہ، اپنی دفاع پہ کوئی سمجھوتا نہیں کیا اور اس کی عدالت نے جو ہے ان کو سزائے موت دے دی ہے۔ تو بھارتی میڈیا کا یہ موقف جو ہے کہ چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی ایجنسیوں کی وجہ سے، یہ پاکستان کی حکومت کی دباؤ کی وجہ سے یہ ہوا، تو میں اس لیے اس کو نہیں مانتا کہ اگر اتنا ان کا دباؤ ہوتا تو یہ جو انہوں نے آپ کے اپنے بندے پکڑے ہوئے ہیں ابھی تک ان کی سزائے موت پہ تو عمل درآمد نہیں ہو سکا، بلکہ یہاں پہ تو آپ کے پائلٹ جو ہیں جب وہ بم گراتے ہیں تو ہم تو ان کو چائے پلا کے تو واپس بھیج دیتے ہیں۔ تو یہ اگر قطر حکومت نے کیا ہے یا قطری عدالت نے کیا ہے تو یہ ان کا اپنا اندرونی معاملہ ہے، وہ ایک انڈیپینڈنٹ ریاست ہیں، لیکن انہوں نے اگر اس لیول کا فیصلہ کیا ہے تو ڈیفینیٹلی پھر بھارتی جو یہ افسران تھے ان کے خلاف ان کے پاس جو ہے وہ بہت زیادہ مستند قسم کے ثبوت ہوں گے، تب جا کے وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو بھی قطر کی طرح جو ہے وہ اپنے جو دفاعی معاملات ہیں، جو اپنی قومی ایک رواداری کا معاملہ ہوتا ہے، اپنی ایک جو دفاعی طاقت کا معاملہ ہوتا ہے، اس کو بہتر بنانے کے لیے جو یہاں پہ ان کے جو ہیں وہ پکڑے گئے ہیں، جس میں کلبھوشن یادو ہے اور لوگ ہیں، تو ان کو جو عدالتوں نے فیصلے سنائے ہیں ان پہ عمل درآمد کرنا چاہیے، نہ کہ ان کو جو ہے وہ بین الاقوامی عدالتوں میں لے کے جا کے یا اتنا ٹائم دیا جائے کہ وہ انٹرفیرنس کر لیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ملک جو ہے اس میں کوئی بھی ملک جو ہے اس کو اگر وہ انٹرفیرنس کرتا ہے یا اس کی جو قومی سلامتی ہے یا سالمیت ہے اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، خواہ وہ کوئی بھی ہو، انڈیا ہو یا کوئی بھی ملک ہو، تو بالکل اس کو ایسے ہی جو ہے وہ سبق سکھانا چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔